बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अरहम टीवी। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की तमाम मुश्किलात को दूर फरमाए, आमीन। अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलती रहें। शुक्रिया। तो आइए चलते हैं अपने मौजू की तरफ। आज का हमारा मौजू हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर है। बनी इसराइल के मशहूर पैगंबर मिस्र में पैदा हुए। बनी इसराइल की हालत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले ये थी कि लोग फ़िरौनियों के खादिम थे। फ़िरौनियों ने उनको मुख्तलिफ़ किस्म के कामों पर मुकर्रर किया हुआ था। कुछ लोगों को तामीर के कामों पर लगाया हुआ था और कुछ लोगों से हल चलाने का काम लिया जाता था और कुछ लोगों से खेती बाड़ी के मुख्तलिफ़ काम लिए जाते तो कुछ लोगों को फसल की काश्त और कटाई वगैरह के काम पर मुकर्रर किया हुआ था। गंदे कामों पर भी उन्हें ही लगाया जाता था। बनी इसराइल की औरतों से ऐसे काम लिए जाते थे जैसे लौंडियों से काम लिए जाते हैं, यानी घर के तमाम काम उनके सुपुर्द होते। सूत काटना और सिलाई बुनाई वगैरह के काम उन औरतों से ही लिए जाते थे। कुरान करीम में है, और हमने मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को इल्हाम फरमाया कि उसे दूध पिला और फिर जब तुझे उससे अंदेशा हो तो उसे दरिया में डाल दे और ना डर और ना गम कर, बेशक हम उसे तेरी तरफ फिर लाएंगे और उसे रसूल बनाएंगे। फ़िरऔन को मालूम हो गया था कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होने वाला है जो उसकी बर्बादी का बाइस बनेगा, इसलिए वो बनी इसराइल के सब लड़कों को कत्ल करवा देता था। आप अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले ही आपकी वालदा के दिल में ये बात डालकर यकीन करवा दिया गया था कि पैदाइश के बाद तुम बच्चे को दूध पिलाती रहो। जब तुमको फ़िरऔन के जासूसी से ख़तरा लाहक हो या बच्चे के रोने वगैरह से पड़ोसियों से तुम्हें ख़तरा हो तो बच्चे को दरिया में डाल दो। हम उस बच्चे की हिफाजत करेंगे और तुम्हारी तरफ लौटा देंगे और उसे रसूल बनाएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा पे जब विलादत का वक्त करीब हुआ तो आपके पास एक दाई आई, उनमें से जो फ़िरऔन ने बनी इसराइल की औरतों के लिए मुकर्रर कर रखी थी। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो आपकी दोनों आंखों के दरमियान से नूर की किरणें ज़ाहिर हो रही थीं, जिनको देखते ही दाई का हर जोड़ कांपने लगा। उसके दिल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मोहब्बत डाल दी गई। उसने कहा, ए औरत, इस बच्चे की माँ, मैं तो इसे कत्ल करने के लिए आई थी, लेकिन मुझे इससे शदीद मोहब्बत हो चुकी है, इसलिए तू अपने बच्चे को महफूज कर ले। वो दाई ये कहकर चली गई। इतने में फ़िरऔन के जासूस आपके दरवाजे पर पहुँच गए तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन ने जासूसों को आते हुए देख कर कहा कि ए माँ, फ़िरऔनी आ रहे हैं। आपकी माँ को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे, होशो हवास जाते रहे। बच्चे को डर के मारे कपड़े में लपेट कर जलते तंदूर में डाल दिया। जब फ़िरौनी आपके घर में दाखिल हुए तो जलते तंदूर की तरफ तो वो ना गए, लेकिन तमाम घर छान मारा, कोई बच्चा नज़र ना आया। जब फ़िरौनी आपके घर से निकल गए तो आपकी वालदा को होश आया और अपनी बेटी से पूछा कि बच्चा कहाँ है, यानी कि उनको भी ये मालूम ना था कि बच्चा कहाँ डाला था। बेटी ने जवाब दिया, मुझे कुछ पता नहीं। इतने में तंदूर से आहिस्ता आहिस्ता रोने की आवाज़ आई तो आपकी वालदा ने देखा कि बच्चे पर आग ठंडी सलामत हो चुकी है। उन्होंने बच्चे को तंदूर से निकाल लिया। वालदा को जब ये फ़िक्र दामन गेर हुई कि फ़िरऔन बच्चे की तलाश में पूरी जिदोजहद कर रहा है तो उन्होंने बच्चे को संदूक में डालकर दरिया में डालने का फ़ैसला कर लिया, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनके दिल में पुख्ता बात डाल दी थी कि इस तरह बच्चा महफूज रहेगा और उन्हें एक दिन वापस मिल जाएगा। लिहाजा आपकी वालदा ने आपको संदूक में बंद करके दरियाए नील में बहा दिया। जो फ़िरऔन की मलका की नज़र से गुजरा उसने आपको बतौर फर्जंद पाला। बड़ा होने पर उन्होंने एक कुतबी के मुकाबले में बनी इसराइल की हिमायत की, जिसमें कुतबी मारा गया। उस पर आप मिस्र से भागकर मदीन पहुँचे, जहाँ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने उनको अपने यहाँ रखा और बेटी की शादी उनसे कर दी। 12 बरस के बाद वो अपनी अहलिया के हमरा वापस आ रहे थे तो वादिय तुवा में अल्लाह ताला ने उनसे कलाम फरमाया और उनको पैगम्बरी अता हुई। उनको फ़िरऔन की हिदायत के वास्ते मुतय्यन कर दिया गया और मौजज़ात अता हुए। अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नबूवत के मर्तबे से सरफराज होने के बाद दीन हक़ की तबलीग के सिलसिले में फ़िरऔन के पास पहुँचे तो आपने फ़िरऔन से फरमाया, ए फ़िरऔन, मैं अल्लाह ताला का नबी हूँ और हक़ और सच की दावत देता हूँ, इसलिए तुम सच्चाई के दावे को तस्लीम करके एक अल्लाह पर ईमान ले आओ। फ़िरऔन कहने लगा, ए मूसा, अगर तुम अल्लाह ताला के नबी हो तो कोई मौजज़ा दिखाओ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये देखो। इसके साथ ही आपने अपना असा मुबारक ज़मीन पर डाल दिया। असा मुबारक ज़मीन पर आते ही एक बहुत बड़ा अजदा बन गया जो अपना जर्द रंगत वाला लाल मुंह खोलकर ज़मीन से 1 किलोमीटर से भी ज़्यादा ऊंचाई तक अपनी दुम पर खड़ा हो गया। उसका एक जबड़ा ज़मीन के ऊपर लग रहा था, जबकि जबड़े का दूसरा हिस्सा फ़िरऔन के महल की दीवार के ऊपर लग रहा था। अचानक अजदे ने हरकत की और इसका रुख फ़िरऔन की तरफ हो गया। फ़िरऔन ने यह मंजर देखा तो वो बहुत दहशतज़दा होकर अपने तख्त से कूदकर भाग उठा। अजदे का रुख फ़िरऔन की तरफ था। फ़िरऔन लगातार भागता हुआ लोगों में घुस गया। उस पर इस कदर भगदड़ मची कि हज़ारों आदमी एक दूसरे पर गिरकर कुचले गए और मारे गए।
فرعون ڈرتا ہوا گھر کے اندر داخل ہو گیا۔ اس نے چیخو پکار شروع کر دی اور کہا، اے موسیٰ، تجھ کو اس کی قسم جس نے تجھ کو نبی بنایا، اس کو پکڑ لو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو اٹھایا تو وہ اژدھا پہلے کی طرح عصا مبارک بن گیا۔ اس پر فرعون نے سکون کا سانس لیا۔ یہ معجزہ پاک دیکھ کر بھی فرعون اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان نہ لایا اور پھر اپنی مشرکانہ حرکتوں میں لگ گیا۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اپنی ہمت نہ ہاری اور بار بار فرعون کے دربار شاہی میں اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے کے لیے کلمہ حق بلند کرتے رہے۔ فرعون اپنے جادوگروں کو ان کے مقابلوں میں لایا، مگر وہ سب خود کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے سے عاجز پا کر ایمان لے آئے۔ بعدازاں آپ بنی اسرائیل کو لے کر مصر روانہ ہوئے۔ راستے میں دریائے نیل پڑتا تھا۔ حکم ربی کے تحت آپ نے اس پر اپنا عصا مبارک مارا تو وہ 2 حصوں میں بٹ گیا اور دریا میں ایک رستہ سا بن گیا۔ فرعون بھی ان کے تعاقب میں چلا آ رہا تھا۔ جب وہ دریا پر پہنچا تو ایک رستہ بنا پایا تو بلا جھجک آپ کے پیچھے ہی اپنے لاؤ لشکر سمیت دریا میں اتر گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام تو اپنے ساتھیوں سمیت پار اتر گئے، مگر فرعون اپنے تمام ساتھیوں سمیت دریا میں غرق ہو گیا۔ پھر آپ کوہ طور پہ اتر گئے تو آپ پر تورات نازل ہوئی، لیکن آپ کی غیر موجودگی میں سامری نام کے جادوگر نے بنی اسرائیل کو بچھڑے کی عبادت کرنے پر آمادہ کر لیا تھا۔ واپسی پر آپ نے بچھڑے کو تو آگ میں ڈال کر گلا دیا، لیکن بنی اسرائیل کو بجائے شہروں میں بسانے کے ایک بیابان میں لے گئے، جہاں 40 سال کا عرصہ ان کی غلامانہ عادتوں کی اصلاح میں گزارا۔ قرآن مجید میں آپ کا ذکر 29 مرتبہ ہوا ہے۔ آپ کے ذکر کے ساتھ ساتھ اکثر مقامات پر آپ کے بھائی ہارون کا بھی ذکر آیا ہے۔ قرآن مجید میں جہاں فرعون کے ڈوبنے کا ذکر کیا گیا ہے، وہاں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ فرعون نے ڈوبتے وقت نہایت عاجزی سے اپنی عبودیت کا اقرار کر کے معافی مانگی، مگر اب معافی کا وقت گزر چکا تھا۔ اس کو خداوندی جواب ملا تھا اور وہ صرف اتنا تھا کہ ہم تیرے جسم کو محفوظ رکھیں گے تاکہ آنے والی نسلیں تیری لاش دیکھ کر عبرت حاصل کریں۔ آج سے 40 سال پہلے اپنے فرعون کی لاش دریائے نیل سے مل گئی تھی، اور جس کے تعلق آثار اور علامات دیکھ کر طبقات الارض کے بڑے بڑے ماہرین اور سائنسدانوں نے فیصلہ دیا تھا کہ یہ وہی فرعون ہے جو جناب موسیٰ کے زمانے میں ان کا تعاقب کرتے ہوئے غرق ہوا تھا۔ آج بھی اس کی مومیائی ہوئی لاش قاہرہ کے عجائب گھر میں دیکھی جا سکتی ہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی اختتام کو پہنچی تو فرشتہ موت حضرت موسیٰ کلیم اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، اللہ کا حکم ہے کہ آپ کی روح قبض کی جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے فرشتہ موت، تجھے معلوم نہیں کہ میں اللہ کا نبی موسیٰ کلیم اللہ ہوں؟ مجھے اتنی مہلت دو کہ میں اپنے گھر جاؤں، اپنے بچوں سے ملاقات کروں، اپنے گھر والوں کو الوداع کہوں، اس کے بعد میری روح قبض کرنا۔ ملک الموت کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، میں تو اللہ کے حکم کو تسلیم کر رہا ہوں، مجھے اتنی مہلت نہیں کہ میں آپ کو مہلت دوں۔ آپ نے ملک الموت کو دیکھ کر آسمان کی طرف منہ کیا اور فرمایا، اللہ تعالیٰ مجھے اتنی مہلت دے کہ میں تیری عبادت کروں، تجھ سے دعا کروں۔ موسیٰ علیہ السلام کو مہلت ملی۔ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی عبادت کی، ہاتھوں کو اٹھایا اور فرمانے لگے، اے میرے اللہ، اس موت کے فرشتے کو حکم دے کہ مجھے اتنی مہلت دے کہ میں اپنے گھر والوں سے الوداع کہہ دوں۔ موسیٰ علیہ السلام کی دعا اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے گھر تشریف لائے، اپنی تمام اولاد سے الوداع کہنے لگے۔ کہتے کہتے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک بچہ جو بہت کمزور تھا، آپ علیہ السلام نے جیسے ہی اس کو دیکھا آپ کی آنکھیں نم ہو گئیں اور دل ہی دل میں سوچنے لگے کہ میرے دوسرے بچے تو زندگی گزار لیں گے، لیکن میرا یہ بچہ اتنا کمسن، اتنا چھوٹا ہے، یہ زندگی کیسے گزارے گا؟ جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ سوچنا تھا کہ آواز غیب آئی، اے موسیٰ، تمہارے پاس جو پتھر پڑا ہوا ہے اپنی لاٹھی اس پر مارو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس پر لاٹھی ماری تو پتھر ٹوٹ گیا، اس کے اندر ایک اور پتھر تھا۔ پھر حکم ہوا کہ اے موسیٰ، اس پر بھی لاٹھی مارو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی ماری، وہ پتھر بھی ٹوٹ گیا، اور اس پتھر کے اندر ایک چھوٹا سا کیڑا تھا اور اس کے منہ میں اناج کا دانہ تھا اور وہ اس کو مزے سے کھا رہا تھا۔ جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دیکھا تو آواز غیب آئی، اے موسیٰ، دیکھ، اس پتھر کے اندر ایک اور پتھر تھا اور اس پتھر کے اندر یہ چھپا کیڑا بھی اپنے رزق سے محروم نہ ہوا۔ میں اس کو رزق دے رہا ہوں تو تیرے بچے کو کیسے بھول سکتا ہوں؟ اے موسیٰ، سوچ، فرعون وقت کا بادشاہ جو تجھے مارنا چاہتا تھا، اس نے سینکڑوں بچے مار دیے، لیکن میں نے اسی کے محل میں اسی کے ہاتھوں سے تمہاری پرورش کروائی اور تمہیں اس قابل بنایا کہ تم اس کی حکومت کو ختم کر دو، تو پھر تیرے بچے کو میں کیسے بھول سکتا ہوں؟ یاد رکھنا، یہ ساری خلقت میری بنائی ہوئی ہے اور میں اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہوں۔
پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اجازت سے ملک الموت نے روح قبض کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے وقت ان کی عمر 125 سال تھی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔